अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम दो टोक के साथ मैं हूं वक़ारुल हसन। आज शहर कराची में तेज़ बारिशें और तेज़ हवाओं के साथ बारिशों का एक सिलसिला शुरू हो गया है। ऐसे में मुख्तलिफ हिदायत सामने आना शुरू हुई हैं कमिश्नर कराची की जानिब से, एडमिनिस्ट्रेटर की जानिब से और वज़ीर बल्दियात की जानिब से भी। इस वक्त जो देखा जा रहा है तो सबसे ज़्यादा अहम इस वक्त वो नाले हैं कराची के जिन्हें सफाई करने का कहा गया था ताकि शहर में पानी ना उबल पड़े और शहरियों को मुश्किलात का सामना न करना पड़े। PTI का क्लेम है कि हमने वो नाले साफ़ करवा दिए हैं और इस वक्त शहरियों को बेहतर कोशिश कर रहे हैं कि सहूलत हो, लेकिन इसके साथ साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का क्लेम है कि हमने भी काफ़ी हद तक काम करवा लिया है, लेकिन छोटे नाले अभी भी उनकी सफाई सही तरह से नहीं हुई है। जबकि अगर नॉर्थ कराची की बात की जाए, नॉर्थ कराची जहां पर पानी की काफ़ी ज़्यादा होता है और इसकी वजह से लोगों को मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, गाड़ियां डूब जाती हैं। ऐसे में आज मुर्तज़ा वहाब का एक स्टेटमेंट सामने आया है। उनका कहना है कि हमारी कोशिश होगी कि नॉर्थ कराची के जो आपका मामला है उसके हवाले से एक नई मनसूबाबंदी के साथ काम किया जाए। इसके साथ अगर देखा जाए कि ये तो सारे मामलात हैं सूबाई हुकूमत के, अगर वफाकी हुकूमत की जानिब जाएँ तो हर चीज़ बुलंदी पर ले जा चुके हैं। उन्होंने कहा था पाकिस्तान को बुलंदी पर लेकर जाएंगे और इस वक्त जो बुलंदी पर चीज़ें जा रही हैं उनमें सबसे पहले पेट्रोल प्राइसेस हैं जिसमें 5 रुपए बढ़ाने की समरी दी गई है। उसके साथ LPG की बात करें, LPG 29 रुपए का इजाफा उसमें किया गया है और 180 रुपए से डबल फिगर में LPG दाखिल हो चुकी है। इसी तरीके से किसी चीज़ में कमी ना रह जाए, मजीद चीज़ों में भी इजाफा किया जा रहा है। उसमें आटा, दाल, चीनी, चावल हैं, यूटिलिटी स्टोर्स हैं जहां पर हर चीज़ की कीमतों में इजाफा कर दिया गया है, यानी कि हर चीज़ वादे के मुताबिक बुलंदी पर ले जा चुके हैं। इसकी क्या वजूहात हैं, सिंध हुकूमत क्या कर रही है, वफाकी हुकूमत क्या कर रही है, डायरेक्शंस क्या हैं उन लोगों की, आखिरी साल आने वाले हैं लोगों के, किस तरह से ये अपने वोटर सपोर्टर्स को मुतमईन करेंगे, इस पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जनाब शाहिद खान साहब। आपको शुक्रिया कहेंगे। आप से सबसे पहला जो इस वक्त सवाल बनता है वो शहर कराची में तेज़ बारिशों का है। तेज़ बारिशों के हवाले से PTI का क्लेम है कि हमने बड़े नाले साफ करा दिए हैं, तो छोटे नालों को कौन साफ करेगा, इस पर आपका क्या मौक़िफ़ है? जी वालेकुम अस्सलाम। वकार साहब, छोटे नाले बड़े नाले ये मसाइल जो जमाने से चल के आ रहे, 37 साल से 40 साल से, जो एक सूबाई हुकूमत में जो इस वक्त इक़्तिदार में बैठी है, ये 37 साल से पीपल पार्टी की हुकूमत है। जो आज नाले भर जाते हैं, पानी 10 मिनट की 15 मिनट की बारिश से जो रोडें भर जाती है, उसकी जिम्मेदार तो पीपल पार्टी और सूबाई गवर्नमेंट है। वफाकी गवर्नमेंट को तो 3 साल आए हुए हैं और 3 सालों के अंदर वफाक ने जो उनकी जिम्मेदारी भी नहीं बनती, लोकल गवर्नमेंट की जिम्मेदारी बनती है, उसके बावजूद 35 अरब रुपए से 3 बड़े नाले जो आज गुजर नाला, औरंगी नाला, महमूदाबाद नाला, जो वफाकी हुकूमत ने उसको साफ किया। अब आ जाते हैं दूसरे 500 नाले छोटे जो कचरों से भरे पड़े हैं, जिसके अंदर गंदगियां मौजूद हैं, जिसकी बिल्कुल सफाई हुई नहीं है तकरीबन 30-35 सालों से, ना ये करना चाहते हैं। पता नहीं इनकी KMC DMC क्या कर रही है। उसकी वजह से जो ये नाले चौक है और पानी की निकासी नहीं होती, तो जारी बात है फिर कराची शहर डूब जाता है, पानी गलियों में आ जाता है और इनको तो फिक्र ही नहीं है। फिक्र जिस तरीके से वफाक ने आके यहाँ पे कराची के अंदर, जारी बात है, और जब ये सूबाई गवर्नमेंट नहीं करेगी तो फिर वफाकी गवर्नमेंट को मैदान में आना पड़ता है। वफाकी गवर्नमेंट आई और जिस तरीके से उन नालों की सफाई की वो भी आपके सामने देखे। जो इनके जो 400-500 नाले हैं, छोटे नाले जो कचरों से बड़े हैं, वो इन्होंने सफाई नहीं की। इनको तो फिक्र नहीं है ना, आवाम की फिक्र है। अच्छा शाहिद साहब, सवाल ये है कि आपको यहाँ से वोट पड़े हैं, तो अब छोटे नाले हों बड़े नाले हों, आवाम परेशान है। ऐसे में क्या तहरीक इंसाफ अपने ऊपर जिम्मेदारी लेते हुए काम नहीं करवा सकती? एक साहब ये कह रहे थे कि फिर पीपल्स पार्टी क्या करेगी? पीपल्स पार्टी चाहे जो भी करे, लेकिन वोट तो आखिर में आपने लेना है ना, उसका तरीक़ाकार तो कोई ना कोई तय करना होगा। देखिए जी, इमरान खान साहब वजीर आजम जो पाकिस्तान है ना, हम वोट के लिए सियासत नहीं करते हैं, ना आइंदा इलेक्शन के लिए सियासत करते हैं। अच्छा। हम अवामी खिदमत पे यकीन रखते हैं और इंशाल्लाह ये 5 साल जो होंगे, ये वो 5 साल होंगे जो पाकिस्तान एक मजबूत मईशत के साथ उभरेगा और आगे जाएगा। मुझे समझ नहीं आ रहा कि यहाँ पे जिस तरह आपने कहा ना कि वोट के लिए आप यहाँ जाएंगे अवाम के पास, मैं ये कह रहा हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ही है जो इमरान खान ने खुसूसी तवज्जो दी कराची के ऊपर, क्योंकि यहाँ कराची का कोई पुरसाने हाल नहीं था। अच्छा सर, वो कौन कौन से एरिया से जहाँ पे खुसूसी तवज्जो दी है PTI ने?
जी बिल्कुल, तहरीक इंसाफ ने खुसूसी तवज्जो दी। खुसूसी तवज्जो की वजह से नहीं, यहाँ वो कौन गले से सड़े। सेक्टर है जहाँ पे खुसूसी तवज्जो दी है सर? जी, यहाँ पे जो गले सड़े, जो छोटे मोटे जो फायर टेंडर, जो फायर चलते नहीं थे, कराची को 52 टेंडर जदीद किस्म के तहरीक इंसाफ वजीर आजम इमरान खान ने तोहफा दिया। अभी हाल ही में ग्रीन लाइन की बस का इफ्तिताह किया, और ग्रीन लाइन के बस जो कराची को 37-40 सालों से जो है ना टूटी फूटी बसें जो है ना कराची को तोहफे में दी थी। हालांकि सैयद नासिर हुसैन शाह साहब ने कहा था कि हम 5000 बसें लाएंगे। अभी हाल ही में जो इनकी लाड़काना में जो बस सर्विस चालू की थी, वो पिछले हफ्ते 2 हफ्ते बाद जो है ना वो बंद हो गई है। तो जो एक बस कराची को नहीं दे सके, वो पाक ने आके, इमरान खान साहब ने आके कराची को वो भी तोहफा दिया। अभी तकरीबन 3-4 दिन पहले KCR का इफ्तिताह हुआ। तो इंशाल्लाह अच्छे दिन आ रहे हैं कराची के लिए। वो पाक ही है जो काम कर रही है, सिंध गवर्नमेंट तो सोई हुई है, वो तो काम नहीं कर रही है। जी अच्छा शाहिद साहब, इस वक्त बुलंदी की तरफ ले जा रहे हैं खान साहब, पूरे मुल्क को बुलंदी पर ले जा रहे हैं। हद ये है कि वो कीमतें भी बुलंदी पर ले जा रहे हैं। पेट्रोल की कीमत देखें, LPG आज 29 रुपए उसमें इजाफा कर दिया गया पर kg। तो कहाँ पे किस तरह से सनतें चलेंगी, किस तरह से एक आम आदमी जो है वो जिंदगी गुजार सकेगा जनाब? वकार साहब, आपको मालूम होना चाहिए अभी भी पेट्रोल की प्राइसेस दुनिया में किस हिसाब से बढ़ी है, और बाकी इस खित्ते के लिहाज से पाकिस्तान में अभी भी पेट्रोल की कीमतें कम हैं। पेट्रोल वाहिद एक ऐसी बम है, जब इसकी कीमतें बढ़ती हैं तो इसके साथ महंगाई होती है। और इसमें कोई शक नहीं है, इस वक्त मुल्क में महंगाई है, और हमारी जो टीम लगी है इस वक्त, हमारी टोटल जो फोकस है वो महंगाई के ऊपर है, और इंशाल्लाह ये महंगाई को कंट्रोल करके रहेंगे। महंगाई क्यों हुई है? 2 किस्म की महंगाई है। एक महंगाई खुद साख्ता है, जिस तरह से हुकूमत यहाँ पे जो इनकी एसी इनके अंडर आता है, DC इनके अंडर आता है, जिनका काम है चेक बैलेंस करना, लेकिन वो आराम से, उनको घरों में पता नहीं, उनको बताया हुआ है कि आप बैठो और खुद साख्ता महंगाई करें। एक जो महंगाई हुई है हकीकत में वो महंगाई है, उसकी कंट्रोल के लिए इंशाल्लाह वो पाकिस्तान गवर्नमेंट लगा हुआ है, और इमरान खान साहब ने खुसूसी तौर पे शौकत तरीन साहब को ये टास्क दिया है कि इसको कंट्रोल करें, और जो कीमतें मतलब हद से तजावुज है, जो गरीब आदमी की मतलब ज्यादातर जो है ना वो इस्तेमाल में है, उस पर इंशाल्लाह सब्सिडी भी देंगे और महंगाई को कंट्रोल करेंगे। ठीक है। अच्छा, ये जो बारिशें होने वाली हैं कल से, बल्कि आज से आगाज तो हो चुका है, और कहा यह जा रहा है कि तेज तूफानी बारिशें होंगी। इससे आप क्या समझते हैं कि शहर का क्या मतलब इस वक्त अगर हशर कहें तो वो ज्यादा मुनासिब लफ्ज होगा कि शहर की सड़कों का क्या हशर देख रहे हैं आप? जी बिल्कुल, आपकी बात सही है। यहाँ पे तो शहर में अल्लाह खैर करेगा पहले तो इंशाल्लाह। मैं बता रहा हूँ ना कि इस कराची के शहर को इमरान खान साहब ने जो है ना, वफाकी गवर्नमेंट में ये कहूँगा, नाज़िमाबाद में जो है ना 6 फ्लाईओवर भी बनाए। नेक्स्टर रोड का फ्लाईओवर, निफी रोड, मैंगो पीर रोड। सर वो जो फ्लाईओवर्स हैं वो तो नून लीग के थे ना, नून लीग के अलावा आपने काम बताया? नहीं, आप देखिए, पता है क्या बात है, हम ये जो ग्रीन लाइन मंसूबा है ना, ये भी ये कहते हैं जी नून लीग का मंसूबा है। हालांकि 2016 में ये शुरू हुआ था और 2017 में ये मुकम्मल होना था, लेकिन नहीं हो सका। ये तो देखो, अक्सर ऐसा होता है, जो गवर्नमेंट आती है दूसरी पिछली तख्तियों को, पिछली कामों को रोक देते हैं और नए काम शुरू करते हैं। हमने पहले भी कहा कि तहरीक इंसाफ अवामी खिदमत पे यकीन रखती है, और इंशाल्लाह जिस तरह कराची में जोर शोर से ये तरक्याती काम चालू है, इस तरह पूरे पाकिस्तान में भी होंगे। महंगाई है, महंगाई की वजह से वाकई अवाम परेशान है, उसको भी काबू करेंगे इंशाल्लाह, और अवाम को एक तोहफा देंगे। लेकिन अच्छा, मैं बता रहा हूँ ना, ये असल वजह जो कराची में जो पानी खड़े होने की जो असल वजह है, ये जो 500 KMC के नाले ना जो इन्होंने साफ करते वो नहीं हुए। सही है। अच्छा, मैं ये जानना चाह रहा हूँ, ये इतने कॉन्फिडेंस से PTI हो या पीपल्स पार्टी हो, वो ये बात कहते हैं कि कराची में काम जारी है, तरक्याती काम जारी है। अवाम ये सवाल करती है कहाँ जारी है? अगर आप उसको खाली ग्रीन लाइन बसेस को कहें, KCR को कहें, वो तो एक जगह है, लेकिन इस वक्त जो दीगर मामलात हैं, दीगर रोड्स हैं, उनका हाल वो हुआ है कि आवाम को गुजरने में मुश्किलात का सामना, उनकी गाड़ियां खराब हो जाती हैं, हादसा हो रहे हैं। मुझे इतने ही अफसोस से कहना पड़ता है, जब तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट आई, हम लोगों ने आवाम के साथ वादा किया था कि हम आवाम को यूनिवर्सिटियां देंगे, सेहत देंगे, स्कूल देंगे, तालीम देंगे। बदकिस्मती से यहाँ सिंध की बात करूंगा, बदकिस्मती से यहाँ हम जो हमारे MNAs हैं वो गलियां बना रहे हैं, रोड बना रहे हैं, करोड़ों रुपए, अरबों रुपए हमने यहाँ गली कूचों में इसलिए लगा रहे हैं क्योंकि इन्होंने तो काम ही नहीं किया। आवाम अपनी गली पुख्ता
इन चीजों से फारिग होंगे तो आवाम को यूनिवर्सिटी देंगे, आवाम को सेहत देंगे। आप चाहे इनकी स्कूलों में तो बेंचें बंदी हुई हैं, इनके सेहत का निजाम देंगे। 1100 अरब रुपए जो है ना पैकेज इमरान खान ने कराची को दिया, उसमें मैं कह रहा हूँ कि पिछले साल 9 महीने हो गए मलिर एक्सप्रेसवे का इफ्तिताह वही 1100 अरब में बिलावल साहब ने किया था। उनसे पूछे अभी तक उस पे काम कहाँ तक पहुंचा? ठीक है। अच्छा, एक जरा सा बराबर भी उस पे काम नहीं जी हुआ। अच्छा शाहिद साहब, जैसे जैसे सोचते जाते हैं हर चीज बुलंदी पर नजर आती है। डॉलर की बात कर लें, 173 रुपए पे पहुंच चुका है इस वक्त पाकिस्तान की तारीख के बुलंद तरीन सतह पर। उसका असर भी इस वक्त ये पड़ा है कि एक आम पाकिस्तानी मजीद मकरूज हो गया। खान साहब ने बड़े वादे किए थे कि हम जो है कर्ज की दलदल से निकाल देंगे, लेकिन हर पाकिस्तानी पे कर्ज मजीद बढ़ता जा रहा है। इंशाल्लाह अच्छे दिन आ रहे हैं। एक्सपोर्ट भी आपने देखी, फैसलाबाद की इंडस्ट्री भी आपके सामने, और वफाकी गवर्नमेंट भरपूर कोशिश कर रही है। इंशाल्लाह मैं ये जो आपने देखा है ना, कोरोना ने दुनिया को मुतासिर किया, दुनिया की मईशत उससे तबाह हो गई, और कोशिश में लगी है इस वक्त वफाकी गवर्नमेंट जो एक दुनिया तारीफ कर रही है कि कोरोना की इस वबा में भी जो बेहतरीन पॉलिसियां है वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान साहब की, उसकी तारीफ कर रहे हैं। और इंशाल्लाह इस वबा से भी निकलेंगे और पाकिस्तान की मईशत भी संभलेगी और पाकिस्तान के दरअमदाद में बरामदाद में भी इजाफा। ठीक है। अच्छा, इस वक्त जो आप ये खुशखबरियों की बात करते हैं ना, उसके बाद बंदा ये सोचता है कि यार हाथ बांध के ना थोड़ी देर तक इतने खूबसूरत बातों को सुनता ही रहे, क्योंकि बातें बहुत खूबसूरत हैं, लेकिन उसके ऊपर अमली बातें नहीं है बकार, हम तो प्रैक्टिकली कर रहे हैं ना। प्रैक्टिकली आप देख ले, ग्रीन लाइन मंसूबा देखे, केसीआर देखे। सर यूटिलिटी पे क्यों महंगाई हो रही है? यूटिलिटी स्टोर्स पे कीमतें, बता रहा हूँ केसीआर यूटिलिटी स्टोर पे भी इंशाल्लाह सब्सिडी हुकूमत वफाकी हुकूमत अभी देगी इंशाल्लाह। जो गरीब, मैंने भी पहले अर्ज कर चुका हूँ कि जो गरीब आदमी जिन अशिया से जो है ना वो मुतासिर हो रहे हैं, उसको हुकूमत सब्सिडी दे के उनको सस्ते दामों मुहैया करेंगे। मैं कह रहा हूँ कि कराची के अंदर जो 37 सालों से 40 सालों से जो काम नहीं हो चुका है, अभी आपको नजर आया है ग्राउंड पे, बसें भी आ चुकी है। यहाँ पे केसीआर मंसूबे का इफ्तिताह भी हो चुका है, K4 पूरा होने वाला है। तो पानी की बूंद बूंद के लिए यहाँ पे वाटर पोर्ट जो महंगे दामों उसके जरिए पानी आता है टैंकर के जरिए, और नलकों में पानी नहीं आता। इंशाल्लाह भी नलकों में पानी आएगा। ये वफाकी गवर्नमेंट आप कह रहे हैं ना कि कैसे होगा ख्वाब, ऐसी बात नहीं है। ये अभी नलकों में पानी आएगा और ये वफाकी गवर्नमेंट की बदौलत होगा। ठीक है सर, मैं चाहूंगा कि जो आप खुशखबरियों का जिक्र कर रहे हैं, ये तमाम की तमाम खुशखबरियां जो हैं वो इलेक्शन से काफी पहले आ जाएं, मतलब अब दिखना शुरू हो जाएं और लोग जो है इसको एंजॉय करना शुरू कर दें। ऐसा ना हो कि आप आखिरी साल में काम करने जाएंगे ताकि लोग जो है फिर आपकी तरफ राग़िब हो कि हाँ पीटीआई ने काम किया। बहुत अच्छा सवाल किया आपने। मैं पहले भी अर्ज कर चुका हूँ कि तहरीक इंसाफ इलेक्शन की वजह से या वोटिंग के लिए ये तरक्याती काम या जो मुल्क को मीशत इसको बढ़ाने के लिए जो तहरीक इंसाफ की टीम काम कर रही है, वो वोटों के लिए नहीं कर रही कि हमें वोट मिलेंगे, हम दोबारा इलेक्शन में आएंगे, इक़्तिदार के भूखे नहीं हम। आप देखेंगे इंशाल्लाह मुल्क की तारीख में 65 साल बाद 70 साल बाद जो है ना डेमो का इफ्तिताह हो रहा, 10 डैम बन रहे हैं। इसका ये थोड़ी है कि हमारी हुकूमत, हम ऐसे काम कर रहे हैं जो कि वो 8-10 साल बाद उसको पता चलेगा कि तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट ने मुल्क को कितना फायदा दिया। अच्छा, यही डैम बनेंगे। वही अयूब के दौर में, अयूब साहब के दौर में डैम बने थे, उसके बाद किसी हुकूमत ने कोई डैम शेम नहीं बनाया। मुल्क खुशहाली का शिकार था। दुनिया ने, बरतानवी वजीर आजम साहब ने इमरान खान साहब के ग्रीन सोनामी ट्री का जो है ना उसने जो है ना उसको फॉलो करना शुरू करी और दुनिया को कहा कि आप वजीर आजम इमरान खान को फॉलो करें। तो दुनिया तारीफ कर रही है, ये मैं नहीं कह रहा हूँ। ठीक है। अच्छा सर, ये दुनिया तो फॉलो कर रही है खान साहब को, लेकिन पेशावर हाई कोर्ट फैसला दे रही है कि आखिर हालात से बदतर होते जा रहे हैं, पता नहीं हुकूमत क्या कर रही है। ये मौजिज अदलिया के रिमार्क्स हैं। जी बिल्कुल, मैंने भी सुना है। अदलिया का बिल्कुल हम कदर करते हैं। मैं अब अदलिया को मेरे ख्याल में ये पता है कि दुनिया ने जो है ना ये वबा ने ये जो आई है, इसने दुनिया की मईशत को जगोड़ के रखा हुआ है। सही है। और जो पेट्रोल के प्राइसेस है, ये हम दुनिया के साथ जो है ना ये मुनसलिक है और उसकी वजह से ये सारी मैं बता चुका हूँ। इस पे शुरू में आपसे बात कर चुका हूँ कि इंशाल्लाह ये जो कीमतें बढ़ी है, महंगाई है, इसमें कोई शक नहीं। हर गरीब आदमी, छोटा आदमी जो इससे मुतासिर है, इसके लिए हुकूमत भरपूर ताउन कर रही है। इसके लिए सब्सिडी भी देगी और ये कंट्रोल भी करेगी और ये इंशाल्लाह विद इन 3 मंथ में आपको नजर भी आ जाएगा इंशाल्लाह। ठीक है। अच्छा शाहिद साहब, बहुत बड़ी तादाद में फंड्स मिले हैं तहरीक इंसाफ को और इस बात पे मिले कि तहरीक इंसाफ पे दुनिया जो है एतबार कर रही है, एतमाद कर रही है कि ये जो है सही तरह से फंड्स इस्तेमाल करेंगे। लेकिन दुनिया ने वो जो फंड्स दिए थे वो कहाँ चले गए? क्या कर्जे उतर गए या वो दूसरी मद में लगे? खासतौर पर कोरोना के हवाले से जो फंड्स मिले थे। देखिए जी, कोरोना की वबा से तो आपको पता है कि पाकिस्तान लड़ रहा है
اس کے بعد جو تحریک انصاف کی گورنمنٹ نے قرضہ لیا ہے، بے شک ظاہری بات ہے آپ نے قرضہ جو لیا ہے تو پچھلی حکومتوں کو قرضوں کے سود ادا کیے، اس سے اس کی ڈبل قرضے ہم نے واپس بھی کیے پاکستان کے، اور پاکستان کی معیشت کو بھی چلا رہے ہیں، انڈسٹریاں بھی بحال کر رہے ہیں، کوئی کرپشن پاکستان کی حکومت پاکستانی تحریک انصاف کی گورنمنٹ میں نہیں ہو رہی۔ جو سابقہ گورنمنٹوں میں کرپشن ہوئی ہے اس میں بھی عمران خان صاحب نے کہیں بھی کرپشن ہو، ایک کمیٹی سڑکوں پہ بنا رہے ہیں جس میں کرپشن کرتے تھے۔ اب یہاں ہماری مسان روڈ لے لے کے ماڑی کے اندر 5 لاکھ روپے کا روڈ بھی نہیں ہے، 10 لاکھ روپے لگا لیں، یقین کرے 40 کروڑ روپے لگا دیے، روڈ ابھی تک نہیں بنا۔ یہ تو حالت ہے سندھ گورنمنٹ کی، گلیاں ٹوٹی ہوئی ہیں، سڑکیں نہیں بنا رہی ہے، وفاق آ کے جہاں سندھ میں کام کروا رہی ہے، یہ وفاق کا کام بنتا ہے بھلا؟ ہاں، اس میں ایک چیز ہم دیکھ رہے ہیں کہ آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ جو ایم این اے فنڈ سے آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ کام ہو رہے ہیں یا دیگر معاملات سے، لیکن وہ جو کام ہو رہا ہے نا وہ معیاری نہیں ہے، وہ سڑکیں جو ہیں وہ بہہ گئی ہیں، دیگر معاملات جو ہیں وہ ابھی بھی آپ جا کے دیکھیں، جہاں جہاں آپ نے ترقیاتی کام کیے تھے ان کا کیا حشر ہو گیا؟ نہیں، آپ جائیں منگو پیر روڈ، کیمرہ آئیں لے کے، انشاءاللہ وہ بہترین قسم کی جو وہ روڈ جو 15-20 سال سے جو ہے نا کوئی اس کو ہاتھ نہیں لگا رہا تھا، وہ ہمارے گورنر صاحب نے اس کا افتتاح کیا اور بنا ہوا ہے، اور بہترین قسم کا اعلیٰ کوالٹی کا بنا ہوا ہے۔ کلیئر کر چکے ہیں ہم کہ کہیں بھی کرپشن ہوگی انشاءاللہ اس کے خلاف خود تحریک انصاف، جس طریقے سے اپنی ہی پارٹی سے عمران خان صاحب نے 25 MP کے پی کے سے نکالے تھے، اسی طریقے سے اگر کوئی خرد برد کرے گا بھی تو تحریک انصاف خود اس کے خلاف کارروائی کرے گا، کیونکہ تحریک انصاف خدمت پہ یقین رکھتی ہے۔ وہ چاہے اگر کوئی بھی غلط کام کرے تو اس کو تحریک انصاف جو ہے نا باقاعدہ اس کے خلاف کارروائی بھی کرے گی اور اس کی تحقیقات بھی ہوگی۔ اچھا، یہ جو الیکشن میں اب کچھ ہی وقت رہ گیا ہے کہ 2 سال 1.5 سال کا وقت رہتا ہے، ایسے میں سندھ پر خاص توجہ جو ہے اس وقت خان صاحب دے رہے ہیں سیاسی لحاظ سے، تو جو سیاسی لحاظ سے دے رہے ہیں جس میں جوڑ توڑ ہے، مختلف سیاستدانوں کو شامل کرنا ہے اپنی جماعت میں، تو سر اس وقت کہاں کہاں جا رہے ہیں، کس کس سیاسی جماعت سے رابطہ کر رہے ہیں آپ؟ تحریک انصاف کے اوپر سندھ کے اندر چونکہ پیپل پارٹی کی کرتوتوں کی وجہ سے، پیپل پارٹی کی کرپشن کی وجہ سے، پیپل پارٹی کی بدعنوانیوں کی وجہ سے عوام تنگ آ چکی ہے، اس لیے ان کا رخ تحریک انصاف کی طرف ہے، اور لوگ تحریک انصاف کی عمران خان صاحب کی پالیسیوں سے متاثر ہو کے تحریک انصاف میں شمولیت کر رہے ہیں۔ اور میں آپ کو یہ بتا دوں، یہ ہم الیکشن کے لیے نہیں کر رہے ہیں، ابھی جو ہے نا الیکشن ہوئے اگر کرتے تو اس سے پہلے کرتے۔ ہم چاہتے ہیں کہ ایک رول ماڈل سٹی ہو کراچی، ایک یہ معاشی ہب ہے پاکستان کا، 90% ریونیو یہاں پہ لوکل گورنمنٹ اس سے وصول کرتی ہے، لگاتی کیا ہے سارا کرپشن کے نظر۔ 85% میں کہتا ہوں 5% بھی تو لگائے، وہ 5% بھی نہیں لگاتے۔ اسکولوں میں پیسے، ابھی ڈسکو کا علی مادر شیخ ہمارے اپوزیشن لیڈر صاحب 29,000 روپے کا ڈیسک، 2,100 روپے کا ڈیسک جو ہے نا 29,000 روپے ہمیں عوام کو جو ہے نا ان کا خون نچوڑ رہی ہے۔ تو یہ کرپشن نہیں ہے تو یہ کیا ہے؟ اسی چیز سے، انہی چیزوں سے لوگ تنگ آ کے تحریک انصاف کو جوائن کر رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، اچھا یہ جو اس وقت آپ بتا رہے ہیں کہ ٹیکس کے معاملات ہیں جس کی وجہ سے لوگوں کو تھوڑا مشکلات کا سامنا، خاص طور پر تاجر برادری، تو یہ ٹیکس کلیکشن کس کی ذمہ داری ہے؟ کیا صوبائی ہے یا وفاق کی جانب سے بھی ہو رہی ہے؟ نہیں، الحمدللہ آپ نے دیکھا ہے کہ پہلے جو تحریک انصاف نے ایف بی آر کے ٹیکس کی شرح آپ اٹھا کے دیکھ لیں، 2.2 ان کی پہلے 2016 سے 2018 تک ان کی ٹیکس کلیکشن کی شرح تھی، تحریک انصاف کی گورنمنٹ میں 2018 سے 2020 تک اس کی 0.95 ہو گئی، ٹیکس کی شرح بھی بڑھ گئی، اس کی یہ ادارے کام کرنا شروع ہو گئے۔ یہاں پہ جو لوکل گورنمنٹ کے اندر جو نیچے ادارے ہیں، چاہے پولیس لے لے، چاہے ٹریفک پولیس لے لے، چاہے واٹر بورڈ لے لے، کام ہی نہیں کرتی نا۔ کون سا ادارہ ان کا کام کرتا ہے مجھے بتائیں؟ پانی دے رہی ہے واٹر بورڈ، ٹھیک ہے۔ اچھا کراچی کی عوام کو پانی مل رہا ہے، صحیح ہے۔ شاہد صاحب ایک بریک پہ جا رہے ہیں، بریک سے واپس آئیں گے تو یہ جانیں گے ایف بی آر اور جو تاجروں کے درمیان جو اس وقت ٹینشن ہمیں نظر آتی ہے ٹیکس کے حوالے سے، اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے، کیونکہ احتجاج کی طرف بھی جا رہے ہیں۔ ایک چھوٹے سے بریک کے بعد ہم واپس آتے ہیں، آپ ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ پروگرام میں ہم بات کر رہے تھے کہ ایف بی آر اور تاجروں کے درمیان ہونے والے جو معاملات ہیں وہ اس طرح کے چل رہے ہیں کہ تاجروں نے کہہ دیا ہے کہ ہم احتجاج کریں گے۔ تاجروں کو مطمئن کرنے کے لیے کوششیں کی جا رہی ہیں مگر تاجر مطمئن نظر نہیں آتے۔ ان کا کہنا ہے کہ ٹیکس لینے کے طریقہ کار اور دیگر معاملات کچھ ایسے ہیں جس سے تاجروں کو اعتراض ہے اور اس کی وجہ سے ان کے کاروبار پر بھی اثر پڑتا ہے۔ پروگرام میں یہ بات ضرور کریں گے، لیکن اس وقت ویسے ہمیں جوائن کیا ہے شاہد خان صاحب، تحریک انصاف سے ان کا تعلق ہے، لیکن اس سے پہلے بس شاہد صاحب کو یہ بتانا ہے کہ شاہد صاحب جب ہم بریک پہ جا رہے تھے تو ہم نے بتایا تھا کہ پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ ہونے والا ہے،
نوٹیفیکیشن جاری ہو چکا ہے اور اس وقت جب بریک سے واپس آئیں تو اس وقت 4 روپے کا اضافہ ہو چکا ہے، یعنی ہم بریک پہ جاتے ہیں اور واپس آتے ہیں مہنگائی بڑھ جاتی ہے، اس پر پہلے کہیے گا کیا کہیں گے؟ اچھا جی، میں آپ کو بتاؤں کہ آپ کو پتہ ہے کہ پہلے میں کہہ چکا ہوں کہ دنیا میں پیٹرول کی پرائسز جو ہیں ٹھیک ہے، اس وقت خطے کے لحاظ سے پاکستان میں ابھی بھی کم ہے۔ آپ موازنہ کریں، کیونکہ ظاہری بات ہے دنیا میں جب قیمتیں اوپر جاتی ہیں تو اس کے حساب سے پیٹرول کی قیمت بڑھانی پڑتی ہے۔ صحیح ہے۔ اور باقی آ گئے آپ نے بجٹ کی بات کی تو دیکھو اس کی سیل ٹیکس کی ود ہولڈنگ ٹیکس کی حکومت نے پہلے سے ہی ود ہولڈنگ ٹیکس کا بھی خاتمہ کیا، فضائی سفر کا بھی، ڈیبٹ کارڈ، کریڈٹ کارڈ، معدنیات کی تلاش میں بھی ود ہولڈنگ ٹیکس نہیں لگایا اپنے بجٹ میں، بینک سے بھی رقم نکلوانے میں، اسٹاک مارکیٹ سے مارجن فائنینسنگ ود ہولڈنگ ٹیکس نہیں لگایا، کتاب و جرائے زرعی سامان کی درآمد پر بھی ود ہولڈنگ ٹیکس ختم کیا، موبائل ریچارج پر بھی ود ہولڈنگ ٹیکس ختم کیا۔ اچھا، اس کو پہلے سے ہم نے اس کو 10% کم کر لیا جو ٹیکسز تھے۔ اب آ جاتے ہیں سیل ٹیکس پہ جو تاجر ہڑتال کر رہے ہیں اور تاجر اس پہ کم کر رہے ہیں۔ آپ مجھے یہ بتائیں کہ بغیر ٹیکس دینے کے سیل ٹیکس سے یہ ہر چیز سیل ٹیکس پہ چلتی ہے، تو جب وہ تاجر کہیں گے اس کو ختم کرو تو کیسے آپ کی گورنمنٹ چلے گی، کیسے آپ کا پہیہ چلے گا، کیسے آپ کا ملک کا فائدہ ہوگا؟ جب تک ٹیکس نہیں دیں گے، یہ ابھی سے تو نہیں ہے، یہ تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے ہیں، کیونکہ آپ ٹیکس دو گے تو آپ کا جو حکمران ہے وہ آپ کی ہر چیز کا خیال بھی رکھے گا، آپ کا ملک بھی چلے گا، آپ کا نظام بھی چلے گا، ایک دستور ہے۔ صحیح بات ہے، اور سر یہ بھی ہے کہ اگر نہر کے کنارے کتا بھی مرے گا تو اس کا بھی ذمہ دار پھر حکمران ہوگا، یہ بھی اس کا فلسفے کا ایک یہ بھی تو رخ ہے سر۔ جی کیا کہہ رہے ہیں؟ میں کہہ رہا ہوں فلسفے کا ایک رخ صرف یہی نہیں ہے کہ ٹیکس جو ہے وہ کلیکشن ہمارے اسلامک معاملات کے حوالے سے بنا اور بہت زبردست نظام لے کر آئے، مگر اس کے ساتھ ساتھ حضرت عمر کی ہی بات اگر آپ کر رہے ہیں تو انہوں نے جو ہے یہ کہا تھا کہ اگر دریا کے کنارے اگر کوئی کتا بھی پیاسا مرتا ہے تو اس کی پکڑ جو ہے وہ عمر سے ہوگی۔ تو بات یہ کہ بہت اچھی بات کی، بہت اچھی بات کی، یہی دیکھو ہم نے پہلے دن سے مدینہ کی ریاست کی بات کیوں کی اور اس پہ ہم گامزن کیسے ہوئے؟ پہلے دن سے ظاہری بات ہے، عوامی جماعت ہے، عوام کی نگاہ کو غور سے دیکھتے ہیں۔ جب ہماری گورنمنٹ آئی تو سب سے پہلے غریبوں کے لیے ہم نے پناہ گاہیں اسکیم اس لیے شروع کی کیونکہ ہمارا ملک بہت غریب ملک ہے، وہ اس چیز کے محتسم نہیں کر سکتا جو باہر ملکوں میں ان کو بے روزگار لوگوں کو پیسے دیے جاتے ہیں اور ان کے لیے جو ہے نا آسانیاں پیدا کی جاتی ہیں۔ ہماری گورنمنٹ نے پناہ گاہ اسکیم شروع کر لی، ان کے لیے جو فٹ پاتھوں پہ لوگ سوتے تھے ان کے لیے جو ہے نا رہائش کا انتظام کیا، بہترین کھانے کا انتظام کیا، اور انشاءاللہ حکومت اس کوشش میں ہے کہ ان کے لیے روزگار بھی مہیا کرے۔ اور چیلنجز بہت ہیں، آپ کو پتہ ہے پچھلی گورنمنٹوں نے یہ 60 سال میں پاکستان کے ساتھ جو حال ہوا ہے، جو انہوں نے پاکستان کو سوائے کرپشن کے، سوائے اپنے پیسے محلات باہر بنانے کے، شوگر مل بنانے کے، باہر میں پلاٹ بنانے کے علاوہ پاکستان کو تو کچھ نہیں دیا۔ لیکن شاہ صاحب یہ بتائیے گا کہ اس وقت اگر آپ حکومت کرنے کے لیے پاکستان آتے ہیں اور شادیاں اور رہائشوں کے لیے اور عیدوں کے لیے باہر چلے جاتے ہیں۔ شاہ صاحب بات یہ ہے کہ اگر آپ کوئی کام کرنے جا رہے ہیں تو آپ کو کوئی مزاحمت کا سامنا تو نہیں کرنا پڑ رہا پیپلز پارٹی کی طرف سے، کیونکہ آپ کی طرف سے ایک بیان آ رہا ہے کہ سندھ جو ہے وہ روڑے اٹکاتی ہے بلدیاتی انتخابات میں بھی اور دیگر معاملات سے بھی۔ جی بالکل، سندھ اس لیے روڑے اٹکاتی ہیں، ان کو پتہ ہے کہ جو حال ان کے ساتھ ابھی حال ہی میں کنٹونمنٹ بورڈ انتخابات میں سندھ کے اندر جو ہوا اور ای بلدیات میں اس لیے خوف زدہ ہے کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ انہوں نے کراچی کو تو دیا کچھ بھی نہیں ہے، سندھ کے اندر تو کچھ بھی نہیں دیا، اسپتالوں کے حال آپ کے سامنے ہیں، سڑکیں آپ کے سامنے ہیں، اسکول آپ کے سامنے ہیں، انہوں نے جب دیا ہی نہیں ہے تو ظاہری بات ہے ان کو عوام ڈلیور ہی نہیں کیا، تو اس لیے خوف زدہ ہے کہ ہم لوگ یہ ہار جائیں گے اور یہ ہماری سیاست ختم ہو جائے گی۔ اچھا ایک کلیم اور بھی کریے پی ٹی آئی، شاہ صاحبہ کی چاروں صوبوں کی پارٹی تھی، جی شاہ صاحب ایک تک محدود ہو گئی۔ جی ایک کلیم اور بھی کر رہے ہیں آپ لوگ کہ اس وقت جو ہے وہ الیکشن جو ہے اس کے اوپر تو ہم آ رہے ہیں، لیکن بات یہ کہ ملک میں جو مہنگائی ہے اس کی قیمتوں میں کمی کی جا رہی ہے، یہ عمران خان کا کہنا ہے، لیکن سندھ حکومت 1 روپیہ بھی سندھ پر نہیں لگا رہی، یہ بڑا حیران کن اسٹیٹمنٹ سامنے آیا۔ جی بالکل، سندھ حکومت اگر پیسہ لگاتی تو وہ پاک یہ پیسے میں پہلے عرض کر چکا ہوں کہ ہم یونیورسٹیوں پہ لگاتے ہیں، ہم اس کو صحت پہ لگاتے ہیں، جو یہاں پہ کتوں کے ویکسینوں کے ان کے پاس پیسے نہیں ہیں،
ٹھیک ہے تو یہ اگر یہ پیسے ہم نے جو اپنے MNAs کو یہ گلی کوچوں بنانے کے لیے دیے، روڈ بنانے کے لیے چلیں یہ چلیں پیسے شاہد ہم اس پہ لگا لیتے، بس ٹھیک ہے انہوں نے شاہد تو صاحب، ہمیں گٹر نالے تک محدود کیا ہوا ہے ان کے اندر۔ ٹھیک ہے پروگرام کا وقت یہاں پر اختتام کی طرف بڑھ رہا ہے، یہاں پہ بس اپنے سامعین کو اتنا بتاتے چلیں کہ اس وقت کھمبوں سے دور ہیں اور ساتھ ہی ساتھ بارش کی وجہ سے اسکول بند کر دیے گئے ہیں، اور اس وقت کمشنر نے کہہ دیا کہ ساحل سمندر کی طرف ابھی عوام نہ جائے۔ اس کے ساتھ ہی پروگرام ٹو ٹوک سے وقار الحسن کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔